दोस्तों, सीधा मुद्दे पर आते हैं। आज के इस एक्सप्लेनर में हम द हिडन आर्किटेक्चर ऑफ फीमेल अट्रैक्शन नाम के सोर्स मटेरियल का एक ज़बरदस्त जायज़ा लेने वाले हैं। सोचिए, जिस तरह एक आला तरीन स्मार्टफोन का मज़ा तब तक नहीं आता जब तक आप उसके अंदर चलने वाले हिडन कोड को ना समझ लें, बिल्कुल वैसे ही डेटिंग और अट्रैक्शन के पीछे कुछ ऐसे साइकोलॉजिकल मैकेनिज्म्स चल रहे होते हैं जो आमतौर पर हमारी नज़रों से छुपे होते हैं। तो चलिए, इस हिडन सिस्टम को डिकोड करते हैं। आज की इस डिस्कशन को हमने 5 मेन हिस्सों में डिवाइड किया है। द लॉजिकल डिस्कनेक्ट, द इमोशन इंजन, सबकॉन्शियस सिक्योरिटी स्कैन्स, द पोलैरिटी प्रिंसिपल और आखिर में द पैराडॉक्स ऑफ डिजायर। सोर्स मटेरियल अट्रैक्शन को बिल्कुल एक बैकग्राउंड ऑपरेटिंग सिस्टम की तरह देखता है और हम इन्हीं 5 पॉइंट्स के जरिए इस सिस्टम को समझेंगे। आगे बढ़ते हैं तो शुरुआत करते हैं पहले हिस्से से, द लॉजिकल डिस्कनेक्ट, परसेप्शन वर्सेस रियलिटी। यहाँ सोर्स एक बहुत ही बुनियादी कम्युनिकेशन गैप की बात करता है, यानी जो हमारी लॉजिकल उम्मीदें होती हैं और जो असल हकीकत होती है उनके दरमियान एक ज़मीन आसमान का फ़र्क। सोर्स का एक बड़ा ही दिलचस्प दावा है। उनका कहना है कि जब कोई मर्द मुकम्मल एतमाद यानी एब्सोल्यूट कॉन्फिडेंस प्रोजेक्ट करता है तो उस प्रोजेक्शन को ही हकीकत मान लिया जाता है। यहाँ लॉजिक बिल्कुल पीछे रह जाता है। इसे ऐसे समझें कि दिमाग बार बार रियलिटी चेक नहीं करता, बल्कि उस कॉन्फिडेंस को ही सच मान लेता है जो उसके सामने पेश किया जा रहा हो। अगर कॉन्फिडेंस का दिखावा स्ट्रांग है ना, तो बस वही रियलिटी बन जाता है, चाहे दुनियावी हैसियत या ज़ाहिरी शक्ल सूरत कुछ भी क्यों ना हो। और यही अजीब सी हकीकत हमें हमारे दूसरे हिस्से तक ले आती है, द इमोशन इंजन, द रोलर कोस्टर वर्सेस द ट्रेन। ये जो लॉजिकल डिस्कनेक्ट है, ये एक ऐसा माहौल पैदा करता है जहां डेटिंग के तमाम फैसले किसी लॉजिक पर नहीं बल्कि पूरी तरह से एक जज्बाती इंजन यानी इमोशंस पर चलने लगते हैं। इसको एक बहुत आसान मिसाल से समझते हैं। फ्रेमवर्क कहता है कि मर्द आमतौर पर डेटिंग को एक लॉजिकल ट्रेन के सफ़र की तरह देखते हैं, जो पॉइंट ए से निकलती है और सीधा पॉइंट बी तक जाती है, बिल्कुल प्रिडिक्टेबल। लेकिन दूसरी तरफ फीमेल अट्रैक्शन एक रोलर कोस्टर की तरह ऑपरेट करती है। ये अप्स, डाउन्स, अचानक आने वाले ट्विस्ट्स और थ्रिल पर जिंदा रहती है। अट्रैक्शन का सफ़र पुरसुकून नहीं होना चाहिए, बल्कि अनप्रिडिक्टेबल और जज्बाती तजुर्बे से भरा होना चाहिए। सफ़र बोरिंग हुआ तो समझें अट्रैक्शन वहीं ख़त्म। और यहाँ सबसे हैरानकुन पॉइंट ये है कि सोर्स एक्सप्लिसिटली क्लेम करता है कि पार्टनर चुनने के ये बड़े फैसले 0% लॉजिकल होते हैं। 0। ये फैसले मुकम्मल तौर पर यानी प्योर 100% इन्हीं बदलते हुए जज्बाती हालतों और सेंसेशंस पर बेस करते हैं। जिस तरह रोलर कोस्टर पे इंसान सिर्फ थ्रिल एंजॉय करता है और कैलकुलेशंस नहीं करता, बिल्कुल वैसे ही अट्रैक्शन प्योरली जज्बात से ड्राइव होती है। अब ज़रा सोचिए, अगर अट्रैक्शन प्योरली इमोशनल प्रोजेक्शन और कॉन्फिडेंस पे चल रही है और ऑब्जेक्टिव लॉजिक का कोई काम नहीं, तो एक बहुत ज़रूरी सवाल जहन में आता है, ये बैकग्राउंड सिस्टम आखिर तस्दीक कैसे करता है कि जो कॉन्फिडेंस सामने वाला दिखा रहा है वो वाकई असली है या सिर्फ एक धोखा? और इस सवाल का जवाब हमें तीसरे हिस्से में मिलता है, सबकॉन्शियस सिक्योरिटी स्कैन्स, ऑटोमेटेड स्ट्रेस टेस्ट्स। ये अट्रैक्शन के सिस्टम का एक ऐसा प्रोसेस है जो बिल्कुल खामोशी से बैकग्राउंड में खुद ब खुद चलता रहता है। यहाँ टेक्स्ट शिट टेस्टिंग का कॉन्सेप्ट मुतारिफ करवाता है। इसे ना अपने फ़ोन के बैकग्राउंड में चलने वाले किसी एंटीवायरस स्कैन की तरह समझ लीजिए। सोर्स वाज़े करता है कि ये बिहेवियर किसी बुरे इरादे से जानबूझकर नहीं किया जाता, बल्कि ये बिल्कुल लाशऊरी यानी सबकॉन्शियस होता है। जब भी कोई शख्स एतमाद शो करता है तो ये ऑटोमेटेड सिस्टम फ़ौरन एक स्ट्रेस टेस्ट रन करता है ताकि चेक किया जा सके कि क्या ये बंदा वाकई अंदर से उतना मजबूत है जितना बाहर से नज़र आ रहा है। ये स्ट्रेस टेस्ट सच में एक मशीन की तरह काम करता है। पहले आता है ट्रिगर, यानी जब कोई कॉन्फिडेंस का दावा करता है। फिर सिस्टम अचानक एक टेस्ट फेंकता है, कोई ऐसी अनएक्सपेक्टेड बात या चैलेंज जो थोड़ा परेशान कर दे। उसके बाद रिएक्शन नोट किया जाता है। अगर उस चैलेंज के बावजूद जज्बाती बैलेंस बरकरार रहे तो अट्रैक्शन फ़ौरन शूट कर जाती है। लेकिन अगर वहाँ घबराहट या गुस्सा आ जाए तो अट्रैक्शन का ग्राफ वहीं गिर जाता है, क्योंकि सिक्योरिटी स्कैन फेल हो चुका होता है। सोर्स यहाँ एक बहुत सख्त रियलिटी चेक देता है। कोई भी शख्स इन ऑटोमेटेड सिक्योरिटी स्कैन से एग्जेम्प्ट नहीं है। आपके पास कितनी ही दौलत क्यों ना हो, शोहरत हो या बहुत बड़ा रुतबा, कोई भी चीज़ आपको इन नफ्सियाती टेस्ट से बचा नहीं सकती।
یہ بیک گراؤنڈ ایپ ہر وقت چل رہی ہے اور سب پر برابر لاگو ہوتی ہے۔ چلیے اب آتے ہیں چوتھے حصے پر، دا پولیرٹی پرنسپل، مینٹیننگ دا فائر وال۔ ایک بار جب ابتدائی سیکیورٹی سکینز کلیئر ہو جائیں تو سورس کے مطابق اس کشش کو زندہ رکھنے کے لیے رشتے میں ایک جذباتی پولیرٹی یعنی ایک قسم کی ٹینشن یا کھچاؤ برقرار رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ سخت تنبیہ کرتا ہے کہ حد سے زیادہ وقت پیسو انرجی میں گزارنے سے رشتے کی یہ پولیرٹی ختم ہو جاتی ہے۔ یعنی اگر آپ ہر وقت بس چل کر رہے ہیں، بے مقصد وقت گزار رہے ہیں، تو وہ ضروری جذباتی کشش مرنے لگتی ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ ایک رومانٹک پارٹنر آہستہ آہستہ محض ایک بیسٹ فرینڈ بن کر رہ جاتا ہے۔ ٹینشن ختم تو وہ تھرلنگ رولر کوسٹر واپس ایک بورنگ ٹرین بن جاتی ہے۔ تو بھائی، اس پولیرٹی کو مینٹین رکھنے کے پروٹوکولز آخر ہیں کیا؟ سورس کہتا ہے کہ انٹریکشنز کو ہمیشہ تھوڑا پلے فل اور ڈیٹیچڈ رکھنا چاہیے اور ہر وقت روزمرہ کی سنجیدگی کو حاوی نہیں ہونے دینا چاہیے۔ ایک بہت اہم اصول یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ویلیڈیشن کو اسکارس رکھیں، یعنی ہر وقت اویلیبل نہ رہیں، تھوڑا انپریڈکٹیبل بنے رہیں تاکہ اٹریکشن کا آپریٹنگ سسٹم کبھی بور نہ ہو۔ آسانی سے مل جانے والی چیز کی قدر ویسے ہی کم ہو جاتی ہے نا؟ اب ہم آتے ہیں پانچویں اور آخری حصے کی طرف، اور سچ بتاؤں تو یہ سب سے زیادہ حیران کن ہے، دا پیراڈاکس آف ڈیزائر، انڈیفرنس ایز ویلیو۔ یہ حصہ ان اصولوں کو بیان کرتا ہے جو ہماری عام لاجک کے بالکل الٹ کام کرتے ہیں۔ یہاں کامن سینس بالکل فیل ہو جاتی ہے۔ دیکھیں، لاجیکلی سوچیں تو رشتے میں سخت باؤنڈریز بنانا یا ایکسکلوسیوٹی مانگنا اچھی بات لگتی ہے، رائٹ؟ لیکن فریم ورک کے مطابق یہ ایکشنز دراصل انسیکیورٹی اور آپشنز کی کمی کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر چیزیں ٹھیک نہ ہوں اور آپ بنا کچھ کہے وہاں سے الگ ہو جائیں، یعنی سمپلی واکنگ اوے، تو یہ آپ کی ہائی ویلیو کو سگنل کرتا ہے۔ لاجک بالکل الٹا کام کر رہی ہے یہاں۔ بے پرواہی کو یہاں کمزوری نہیں بلکہ طاقت اور ویلیو کا سب سے بڑا نشان سمجھا جاتا ہے۔ یہ پیراڈاکس ایموشنل ہائپرگیمی کے کانسیپٹ کو بالکل پرفیکٹ طریقے سے ایکسپلین کرتا ہے۔ یہاں ہوتا یہ ہے کہ صرف دولت یا رتبے کے بجائے اس پارٹنر کو چنا جاتا ہے جو ان کی ایموشنل سٹیٹ کو سب سے بہتر سیٹسفائی کرے۔ ایک شخص کو اس کے امیر یا زیادہ شہرت یافتہ کمپیٹیٹرز پر صرف اس لیے ترجیح مل سکتی ہے کیونکہ اس کا وہ ڈیٹیچڈ اور کول رویہ سامنے والے کو یہ فیل کرواتا ہے کہ وہ شخص خود ایک بہت قیمتی نام ہے۔ اس پیور آرکیٹیکچرل نظام کا سب سے بڑا خلاصہ پتہ ہے کیا ہے؟ اٹریکشن اپنے سب سے ہائیسٹ پوائنٹ پر تب پہنچتی ہے جب پارٹنر مکمل جذباتی خود مختاری یعنی جینوئن ایموشنل انڈیپینڈنس کا مظاہرہ کرے، جسے دوسروں سے ہر وقت ویلیڈیشن کی ضرورت نہیں ہوتی نا، وہ اس ہڈن سسٹم میں سب سے زیادہ پرکشش بن جاتا ہے۔ یہاں آ کر لاجک پوری طرح ہار جاتی ہے اور ایموشنل ریالٹی جیت جاتی ہے۔ سورس اپنی اس آرکیٹیکچرل بلو پرنٹ کو کچھ مزید حقیقت پسندانہ مشاہدات کے ساتھ مکمل کرتا ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ اس پورے سسٹم میں اٹینشن ہی پرائمری کرنسی ہے، لوگ اسے جمع کرنا چاہتے ہیں۔ ایک اور تھوڑی کڑوی سچائی یہ بتائی گئی ہے کہ بریک اپ سے پہلے ہی اکثر بیک اپ آپشنز تیار رکھے جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ اپنی ویلیو کو آرٹیفیشلی انفلیٹ کرنے کے لیے بعض اوقات مذہبی نیکی یا ورچو کا بھی سہارا لیا جا سکتا ہے۔ آخر میں ٹیکسٹ ایک زبردست پوائنٹ اٹھاتا ہے، کہتا ہے کہ الفاظ سے زیادہ ان کے پیچھے چھپی جذباتی حالت یعنی سب ٹیکسٹ معنی رکھتی ہے۔ ایک ہی جملہ بالکل مختلف اثر ڈال سکتا ہے۔ اگر بولنے والا اندر سے گھبرایا ہوا ہے تو الفاظ چاہے کتنے ہی اسٹرانگ کیوں نہ ہوں وہ گھبراہٹ پکڑی جائے گی، لیکن اگر وہی الفاظ ایک ایموشنلی ڈیٹیچڈ اور پرسکون شخص بولے تو ان کا اثر بہت ڈیپ اور میگنیٹک ہوتا ہے۔ یہ سب ٹیکسٹ ہی اصل ریالٹی ہے۔ تو دوستوں، جب ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ انسانی اٹریکشن کو یہ سب کانشیس ایموشنز پر چلنے والے آپریٹنگ سسٹمز کنٹرول کر رہے ہیں تو ایک بہت بڑا سوال اٹھتا ہے۔ اگر ہمارے سماجک رویے سچ میں اس ہڈن کوڈ پر چلتے ہیں تو کیا اسے سمجھ لینے کے بعد انسانی کشش کو دیکھنے کا ہمارا نظریہ ہمیشہ کے لیے بدل جاتا ہے؟ یہ سوچیے گا ضرور کہ انسانی زندگی کے کتنے فیصلے واقعی کانشیس اور لاجیکل ہوتے ہیں اور کتنے اس ہڈن آرکیٹیکچر کے آٹومیٹڈ بیک گراؤنڈ سسٹم کا نتیجہ ہوتے ہیں۔